अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इल्म तजवीद में आप सबका खैर मकदम है। हमने नून साकिन और तनवीन पढ़ लिया है। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 9 इजहार। तनवीन और नून साकिन का क़ायदा नंबर 1 इजहार। हुर्फ़ हलक़ी 6 हैं। हमज़ा हा, आइन हा, गौइन खा। तनवीन या नून साकिन के बाद हुर्फ़ हलक़ी आए तो नून को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ने के जल्द पढ़ेंगे। इसको इजहार कहते हैं। चलिए देखिए, नून साकिन मतलब ये है नून साकिन और तनवीन, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन और नून साकिन के पूरे 4 क़ायदे हैं, टोटल 4 क़ायदे। इजहार, इख्फा, इख़लाब और इदगाम यरमलून। इदगाम यरमलून। तो देखिए, नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की आए तो हम नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे इजहार, तख्ती नंबर 9 इजहार। ठीक है। नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की आए तो नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ने के हम जल्द पढ़ेंगे। तो हुरूफ़ हल्की 6 हैं, ये हमें याद रखना बहुत ज़रूरी है। हुरूफ़ हल्की 6 हैं। ठीक है। हमज़ा हा, आइन हा, गौइन खा। देखिए, हुरूफ़ हल्की 6 हैं। हमज़ा हा, आइन हा और गौइन खा। तो ये 6 लेटर्स को हमें याद रखना बहुत ज़रूरी है। तनवीन और नून साकिन के बाद हमज़ा हा, आइन हा और गौइन खा। तो ये 6 लेटर्स में से कोई भी एक हर्फ आ जाए तो नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ने के जल्द पढ़ना है। इसको इजहार कहते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तोया ज़बर तोय, रादो ज़बर रन, तोय रन। हमज़ा ज़बर आ। तो यहाँ पर देखिए 2 ज़बर के बाद हमज़ा आ गया है, तो यहाँ पर जल्दी पढ़ना है, यहाँ पर ठहरना नहीं है। रन करके ना तो इजहार, ना तो इख्फा करना है, ना तो गुन्ना, बल्कि ये इजहार का क़ायदा है। तो यहाँ पर क्या है, जल्दी से अदा करना है। तोय रन आ, बा अलिफ ज़बर बा, आ बा, बाया ज़ेर बी, आबा बी, लाम ज़बर ला, तोयरन अबाबीला। नून अलिफ ज़बर ना, रा दो पेश रुन, नारुन। हा अलिफ ज़बर हा, नारुन हा। तो यहाँ पर भी देखिए तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की आ गया है, तो यहाँ पर भी हम इजहार करके पढ़ेंगे। तो इस तरह से जहाँ कहीं भी नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की आ गए तो नून को ज़ाहिर करके जल्दी पढ़ना है। देखिए, यहाँ पर भी नून साकिन के बाद हा आके है, यहाँ पर भी देखिए तनवीन के बाद हमज़ा आ गया है, यहाँ पर हमज़ा आके है। ठीक है। यहाँ पर नून साकिन के बाद आइन है, यहाँ पर हमज़ा है, यहाँ पे आइन है और यहाँ पर नून साकिन के बाद खा है। तो 6 लेटर्स को याद रखना ज़रूरी है। जहाँ कहीं भी तनवीन और नून साकिन के बाद हुरूफ़ हल्की आ गए तो नून को ज़ाहिर करके जल्दी पढ़ना है। नून अलिफ ज़बर ना, रा दो पेश रुन, नारुन। हा अलिफ ज़बर हा, नारुन हा। मीम ज़ेर मी, हामी। या ज़बर या, हामिया। ता दो पेश तुन, नारुन हामियतुन।
لام زیر لی، میم نون زبر من، لیمن، خا زبر خا، لیمن خا، شین زیر شی، خوشی، یا زبر یا، لیمن خوشیا، میم نون زیر من، غین یا زبر غوی، من غوی، را زیر ری، من غویری، ہا کھڑی زیر ہی، من غویری ہی، یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوما، حمزہ زیر ای، یوم ای، زال دو زیر زن، یوم ایزن۔ دیکھیے یوم ایزن کو پڑھنے میں بہت سے کیا کرتے ہیں، یوم ایزن پڑھتے، یہ بہت غلط ہے۔ تو اس میں کیا ہے، مخرج کی غلطی ہو جاتی ہے، تو اس میں کیا ہے، اچھے سے ہر ایک حرف کو صحیح سے ادا کرنا بے حد ضروری ہے۔ یوم ایزن، عین زبر آ، لام یا زبر لئی، علی، ہا الف زبر ہا، علیہا، یوم ایزن علیہا، میم نون زیر من، ہا پیش ہو، من ہو، خا زیر خی، تو الف زبر تو، خطا، بادو زبر بن، من ہو خطابن، میم نون زیر من، عین یا زبر آئی، من آئی، نون دو زیر نن، من عینن، حمزہ کھڑا زبر آ، نون زیر نی، آنی، یا زبر یا، آنیہ، تا دو زیر تن، آنیتن، من عینن، آنیتن، کاف پیش کو، فا پیش فو، کوفو، واو دو زبر ون، کوفو ون، حمزہ زبر آ، ہا زبر ہا، آہا، دال دو پیش دن، احدن، کوفو ون، احدن، فا زبر فا، میم نون زبر من، فامن، عین پیش او، فا زیر فی، عوفی، یا زبر یا، عوفیہ، فامن عوفیہ، میم نون زیر من، حمزہ زبر آ، من آ، خایا زیر خی، من اخی، ہا زیر ہی، من اخیہ، میم نون زبر من، حمزہ زبر آ، من آ، زال زیر زی، من ازی، نون زبر نا، من ازینا، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، کیتا، بادو پیش بن، کتابن، ہا زبر ہا، کافیا زیر کی، حکی، میم دو پیش من، کتابن حکیمن، عین زبر آ، زال الف زبر زا، عزا، بادو پیش بن، عذابن، غین زبر غا، لام یا زیر لی، غولی، زادو پیش زن، عذابن غلیظن، ہا الف زبر ہا، سین زیر سی، حاسی، دال دو زیر دن، حاسدن، حمزہ زیر ای، زال الف زبر زا، ایزا، ہا زبر ہا، سین زبر سا، حسا، دال زبر دا، حسدا، حاسدن، ایزا حسدا۔ ان قاعدوں کو پہلے اچھے سے سنیے اور پھر اچھے سے پریکٹس کریے۔